अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लियोथेरेपिस्ट। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेशी खिदमत है मोहब्बत दिल पे दस्तक अस्कनीफ़ा से ताहिर, एपिसोड 58। तो फिर दफ़ा हो जाओ यहाँ से। वो यकलक थी, गुस्से में आ गई थी। सबा ने उसे घूरते हुए कहा, ज़्यादा भाभी बनने की कोशिश मत करो, वरना मुझे भी रिवायती नंद बनना पड़ेगा। सबसे पहले तो मैं तुम्हारे यहाँ आना ही बंद करवाऊँगी, ज़ोहा ने दाँत पीस कर कहा। तो वो हंस दी। फिर यूं ही हंसी के दरमियान उसे छेड़ने वाले अंदाज में बोली, ये काम तो तभी होगा जब तुम मोहित भाई को अपनी मुट्ठी में कर लोगी। इसका मतलब ये है कि तुम्हारे लिए काफ़ी नेक है। इससे पहले कि मैं इस निकाह से इनकार कर दूँ, तुम अपनी शक्ल गुम करो। ज़ोहा ने तकिया उठाकर उसे दे मारा था। अच्छा, फिजूल बातें छोड़ो और अब उठ जाओ, कपड़े तैयार पड़े हैं, पहन लो, फिर रस्म का वक्त हो जाएगा। मूवी वाला भी इंतज़ार कर रहा है। सबा ने संजीदा होते हुए कहा तो वो साकित सी उसे देखने लगी। सबा ने आगे बढ़कर उसकी पेशानी चूमी थी। चलो उठ जाओ अब, इससे पहले कि बड़ों की तरफ से बुलावा आए। चंद लम्हों तक यूं ही बेतासर अंदाज में बैठे रहने के बाद वो खामोशी से उठकर वॉशरूम में चली गई। तो सबा ने तशक्कुर की सांस भरी थी। आयज़ा और हमरा को उसके पास भिजवा कर वो तेज़ी से अपने कमरे की जाने बढ़ी तो रास्ते ही में ताईजान से टकराव हो गया। बेटा जी, आप यूं ही फिर रहे हो, बाहर लोग आना शुरू हो चुके हैं। बस अबू, मैं 10 मिनट में तैयार होकर पहुँचती हूँ। वो भागी थी। जल्दी जल्दी के चक्कर में देर होती जा रही थी और किसी को अंदाज़ा भी नहीं हो रहा था। कपड़े तब्दील करके उसने ज्वेलरी पहनी थी और बालों को यूं ही समेट कर पीछे कर दिया। हमरा की इत्तला के मुताबिक ब्यूटिशियन आई थी, जिसका काम शादी के दिनों में उन सबको तैयार करना था। वो नाजुक सी चप्पलों में पाँव फंसाती तेज़ी से बाहर निकलने को थी जब नौफल अंदर दाखिल हुआ। आप अभी तक यूं ही फिर रहे हैं? वो उसे साबका होलिये में देख कर बेसाख्ता बोली तो नौफल ने शाने झटक कर कहा, मुझे कौन सा मेकअप करना है, कपड़े चेंज ही तो करने हैं, कर लूँगा। कर लेना प्लीज़, इससे पहले कि मुझे अब्बू से डांट पड़ जाए। वो अलमारी खोल कर नौफल का इस्त्री शुदा सूट हैंगर पर से उतारते हुए कह रही थी। फिर बेख्तियार पलटी, जैसे अचानक कुछ याद आया हो। मामा और अदीना वगैरह को लाए हैं या नहीं? वो हद दर्जा मुतफक्किर थी। उन्हें काफ़ी देर पहले ही ला चुका हूँ, लॉन में सबके साथ मौजूद हैं। नौफल ने उचटती सी निगाह उसके पुरसुकून चेहरे पर डालते हुए जवाब दिया और अपना सूट उसके हाथों से लेकर पलट गया। बाहर सर्दी तो नहीं है ना? आई मीन हीटर वगैरह का इंतज़ाम? सब कुछ A1 है, एंड डोंट वरी, हर तरफ से कवर करके फिर हीटर का इंतज़ाम करवाया है हमने, वरना इतनी सर्दी में खुले आसमान के नीचे किसी फंक्शन का सवाल ही पैदा नहीं होता। वो उसे तसल्ली देता हुआ वॉशरूम में चला गया था। तब वो ठिठकी, अरे ये क्या? एक खुशगवार एहसास ने उसकी मशाम जाँ को मातर करना शुरू कर दिया था। ये नौफल अहमद था, और कैसा रूप था इसका। क्या कॉम्प्रोमाइज़ की पहली सीढ़ी पर कदम रख रहा था वो? फ़िलहाल उसके पास इन सवालों के जवाब खोजने का वक्त नहीं था। सो एक खुशगवार सा एहसास साथ लिए और अपनी बकिया तैयारी मुकम्मल करने के लिए हमरा के कमरे में आ गई, जहाँ ब्यूटिशियन सबसे फारिग होकर उसी के इंतज़ार में बैठी थी। बस लाइट सा मेकअप हो और सादा सा हेयर स्टाइल, उसे हमेशा ही मेक डाउन का एहसास रहता था। ब्यूटिशियन उसे स्टूल पर बैठाती हुई खुश दिली से बोली, आप बैठे तो सही, सब कुछ आपके ड्रेस के मुताबिक से होगा, या फिर जो आपके चेहरे पर सूट करे। तब वो खुद को उसके रहम करम पर छोड़ कर बैठ गई। मोहित और ज़ोहा की माइयों मेहंदी की रस्म इकट्ठे ही की जा रही थी। सो पहले लड़कों की मायत में के सफ़ेद बराक सूट में मलबूस, गले में पीला और सब्ज़ जर्सी का दुपट्टा लटकाए मोहित को अंदर लाया गया। मेरे यार, 2 कदम पीछे चलो, मेहंदी की रस्म हो रही है, निकाह का टाइम नहीं निकला जा रहा। वो आगे नहीं निकला था, बल्कि उस पर मंकश दुपट्टा तानने वाले 2 कदम पीछे रह गए थे। मगर उसे बर्दाश्त करना पड़ा। अब इतने सारे लोगों की मौजूदगी में क्या कहता, जीप कर है क्या। बेफिक्र रहो यार, टाइम पर पहुंचाएंगे तुम्हें, जान ने तसल्ली दी थी। ताईजान ने आगे बढ़कर मोहित की पेशानी चूमी और फिर उसे कई सुर्ख नोट वार कर काम करने वालियों को दिए थे। फिर अब की बारी मरियम फुप्पो और चची जान भी आगे बढ़ी थी। पता नहीं क्यों, मगर आज मोहित को देखकर मुझे बेख्तियार कुर्बानी का बकरा याद आ रहा है। ये बाआवाज़ बुलंद ख्याल इमाद साहब का था, जिसके जवाब में कह कहे पड़े थे। मोहित बेबसी से हंस सका था। वो ढोल वाले अंदर बुलाए गए। फिर जो उन सब ने भंगड़े डाले, वो माहौल को मज़ीद खुशगवारी बख्श गए थे। चांद के खींचने पर नौफल ने वहीं दोनों हाथ उठा दिए थे। ओ यार, अब तो टीवी पर भी आने लगे हो, लगे हाथों फिल्मों की भी प्रैक्टिस कर लो। अबरार खींच कर बहरे बकरा में ले आया था। वो सब एक एक पल से खुशी खुशीद कर रहे थे और सबा ने आज नौफल का एक नया ही रूप देखा था। उन सब के साथ मिलकर भंगड़ा डालते हुए, हंसते हुए, बहुत बेफिक्र से अंदाज। सबा ने उसे अपनी रगों में दौड़ता महसूस किया
تو دل اپنی حالت پر خود ہی گھبرا گیا۔ ناول کی بے اتنائی کے باوجود دل کا اس کی طرف یوں مائل ہونا اس کے لیے انتہائی پریشان کن اور غیر معمولی بات تھی۔ سو خوشی کے عالم میں بھی ایک تفکر ہمہ وقت اس کے ہمراہ رہتا تھا جو اسے آپے سے باہر ہونے نہیں دیتا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے تک وہ لوگ انہی مستیوں میں مگن رہے تھے۔ اس کے بعد معید کو لے جا کر گیندے اور گلاب کی لڑیوں سے سجائے گئے اسٹیج پر بٹھایا گیا۔ تائی جان نے فوراً ہی صبا کو زحا کو بلانے کا آرڈر دیا تھا۔ جلدی سے رسم ہو جائے تو پھر کھانا کھول دیا جائے گا۔ وہ دیگر کزنس کے ساتھ زحا کے کمرے میں آئی تو اسے دیکھ کر لہجہ بھر کو ٹھٹک گئی۔ اس کا فوٹو سیشن ہو رہا تھا اور ساتھ ہی ساتھ مووی بھی بن رہی تھی، اور جس قدر سوگوار اور مزمحل وہ لگ رہی تھی اتنا ہی کھل کر روپ بھی آیا تھا۔ چلو بھائی، زحا کو لانے کا آرڈر آیا ہے، اس نے آیت الکرسی پڑھ کر زحا پر پھونکنے کے بعد بآواز بلند کہا تھا۔ وہ سب مہندی کے گیت گاتے گوٹے سے سجے دوپٹے تلے اسے پنڈال میں لائی تھی۔ موت کے تمام حواس جیسے الرٹ ہو گئے، مسکراتے ہوئے اس کے ہونٹ بھیج سے گئے، مگر بہر طور یہ دنیا تھی تو وہ احتراماً کھڑا ہوا تھا۔ کاش زحا تم اپنی زندگی کا سب سے انوکھا واقعہ دیکھ پاتی کہ وکیل صاحب تمہارے استقبال کو کھڑے ہوئے ہیں۔ عماد نے ہانک لگائی تو سب ہنسنے لگے۔ یہ امر اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ عورت کو ایسا احترام ملتا رہنا چاہیے، صبا نے خوش دلی سے جواب دیتے ہوئے زحا کو بٹھایا تھا۔ مہندی کی یہ رات، مہندی کی یہ رات، آئی مہندی کی یہ رات، لائی سپنوں کی بارات، سجنیا ساجن کے احساس، رہے ہاتھوں میں ایسے ہاتھ، گوری کرت سنگھار، گوری کرت سنگھار۔ چاند اور اس کا گروپ آرکیسٹرا پر شوق سروں میں میوزک دے رہا تھا۔ مہندی کی رسم ہنسی مذاق کے دوران مکمل ہوئی تھی۔ زحا نے صبا کو بلایا تھا۔ میری طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ صبا نے جھک کر گھونگھٹ میں مقید اس کا چہرہ دیکھا تو اس کی زرد پڑتی رنگت دیکھ کر اس کی بات پر یقین آ گیا۔ نگین اور ہمراہ کے ساتھ اسے کمرے میں بھجوا کر وہ صالحہ بیگم کے پاس چلی گئی۔ کھانا کھل چکا تھا، سو اب وہ ان کے ساتھ ساتھ تھی۔ تم آرام کرو، میں تمہارے لیے ابھی کھانا بھجواتی ہوں، نگین نے کہا تو زحا نے اسے ٹوک دیا۔ مجھے بالکل بھی بھوک نہیں ہے، میں بس سوؤں گی۔ ابھی تو بیٹھ کر باتیں کریں گے مزے مزے کی، وہ شرارت سے بولی تھی۔ مجھے کوئی مزے مزے کی باتیں نہیں سننی، خبردار جو کسی نے آ کر مجھے جگایا بھی تو، وہ کہتی ہوئی دوپٹہ اتار کر کرسی پر پھینکتی ہوئی کپڑے تبدیل کرنے کے ارادے سے بڑھی تو نگین نے اسے ٹوک دیا۔ انہی کپڑوں میں سو جاؤ، اب یہ کپڑے نگاہ کا جوڑا پہنتے وقت ہی چینج ہوں گے، کیا فضول رسم ہے، اب اس پھول گوٹے والے لباس میں تو سونے سے رہی میں۔ وہ اس کی بات کو رد کرتی ہوئی باتھ روم میں گھس گئی تھی۔ نگین گہری سانس بھرتی ہوئی مسکراتی ہوئی اس کے کمرے سے نکل گئی۔ وہ تولیے سے چہرہ پوچھتی باتھ روم سے نکلی تو کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ تولیہ کرسی پر پھینکتی ہوئی تھکی تھکی سے انداز میں اپنے بستر پر گر سی گئی۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے وہ صدیوں کا سفر طے کر کے یہاں تک پہنچی ہو۔ واقعی معید حسن اور اس کے مابین صدیوں ہی کا فاصلہ تو تھا، مگر یہ فاصلہ چند دنوں میں کیسے ختم ہو گیا، یہ کیسے ہو گیا؟ اسے اپنا دماغ پھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ دنوں روئی تھی اس انہونی پر، مگر نتیجہ کیا رہا تھا؟ سفر، اور آج وہ اس کی زندگی میں داخل ہو رہا تھا جس سے قابل نفرت اسے کچھ بھی نہیں لگتا تھا۔ جو کچھ عمر کاظمی نے اس کے ساتھ کیا تھا اور معید حسن کا جو رویہ اس کے ساتھ ہمیشہ سے رہا تھا، اس نے مردوں کو زحا میر کے لیے کچھ زیادہ قابل اعتماد نہیں رہنے دیا تھا، بلکہ اب تو وہ گھر سے بھی متنفر ہو رہی تھی۔ آنکھیں موند کر گہری سانس کھینچتے ہوئے اس نے اپنے تنے ہوئے اعصاب کو پرسکون کرنے کی ناکام کوشش کی تھی۔ در حقیقت آج جو کچھ بھی ہوا تھا اس کے برداشت سے بہت زیادہ تھا۔ ابھی بے بسی کا احساس اس حد سے بڑھا تو اس کی آنکھوں کے کونے بھیگنے لگے۔ میں تمہیں زندگی بھر معاف نہیں کروں گی معید حسن، کبھی نہیں۔ اگر تم محض زندگی گزارنے کے لیے قدم اٹھاتے تو شاید میں بھی کمپرومائز کی راہ پر چل ہی پڑتی، مگر تم جو کھیل کھیلنے کی خاطر میرا استعمال کر رہے ہو اسے میں بہت اچھی طرح جان چکی ہوں۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی سلگتی سوچیں اسی راہ پر گامزن تھی۔ اسی وقت دروازہ کھٹکھٹائے جانے کی ہلکی سی آواز اور پھر کسی نے نوک گھما کر آہستہ سے دروازہ کھولا۔ زحا نے مندی آنکھیں کھول کر دروازے کی جانب دیکھا تو معید حسن کو پا کر وہ ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ اس نے ادھر ادھر ہاتھ مار کر اپنا دوپٹہ تلاش کرنے کی کوشش کی تھی، مگر ندارت، کیوں آئے ہیں آپ یہاں؟ وہ بھیجے ہوئے لہجے میں غصے سے بولی تو اس نے اطمینان سے جواب دیا، کسی کام سے آیا ہوں، تمہاری شکست کا مذاق اڑانے نہیں۔ زحا تو سر تپا دھڑا دھڑ چلنے لگی۔ آپ مجھے انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور کر رہے ہیں۔ میں نے اگر کسی کی ضد کا مان رکھا ہے تو وہ میرے گھر والے ہیں، مگر آپ جو کھیل میرے ساتھ کھیل رہے ہیں اس کا نتیجہ آپ ہی کو بھگتنا پڑے گا۔
اس کی رنگت چل اٹھی تھی، اسے سامنے پا کر تو جیسے رگوں میں خون کی بجائے لاوا دوڑنے لگا تھا۔ اوپر سے اس کا انداز گفتگو، تمہیں کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کمال معتدل انداز میں بولا تھا۔ پھر قدر توقف کے بعد گویا ہوا، لوگوں کی پرکھ کرنا سیکھو، ایک دم سے انتہا پر پہنچ کر فیصلہ کرنا جذباتیت کی نشانی ہے۔ باہوش لوگ ایسے کام نہیں کیا کرتے، اور اس گھر میں باہوش صرف آپ ہی ہیں، میں جانتی ہوں۔ وہ تیز لب و لہجے میں اس کی بات کاٹ گئی، میں جذباتی سہی، بے وقوف سہی، مگر کم از کم اپنے چہرے پر نقاب سجا کر کسی کو دھوکہ تو نہیں دے رہی نا۔ آپ سے تو 1000 درجہ بہتر ہوں، بہت اچھے بیٹے، بہت اچھے بھائی تو بن گئے ہیں، مگر آپ کو یہ جاننے کی فرصت نہیں ہے کہ اس عرصے میں آپ کتنے برے انسان بن چکے ہیں۔ سینے پر بازو لپیٹے وہ بہت سکون سے اس کی باتیں سن رہا تھا۔ اس کے خاموش ہونے پر گویا ستائشی انداز میں بولا، آبزرویشن تو کافی اچھی ہے تمہاری، خصوصاً میرے متعلق۔ وہ سر تپا دھڑ دھڑ جلنے لگی تھی۔ خدا کا شکر ہے کہ مجھے صحیح اور غلط کی کافی تمیز ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ تمیز کی دیگر اقسام پر بھی نظر ڈال لیتی تو اور بہتری آ جاتی تمہاری اخلاقیات میں۔ اب آپ جان بوجھ کر مجھے بدتمیزی کرنے پر مجبور کر رہے ہیں۔ اسے خود نہیں پتا تھا کہ وہ اتنی برداشت سے کام کیسے لے رہی تھی، ورنہ اب تک تو پھٹ جاتی۔ میں تمہاری امانت تمہارے حوالے کرنے آیا تھا۔ اس نے سینے پر لپیٹے بازو کھولے تو زوہا نے پہلی مرتبہ اس کے ہاتھ میں ایک سفید لفافہ دکھائی دیا تھا۔ یہ کیا ہے؟ وہ اکھڑ انداز میں گویا ہوئی تھی۔ وہ نے لفافہ اس کی طرف بڑھا دیا۔ پروانہ آزادی۔ لفافہ تھامتے ہوئے زوہا کا دل پوری شدت سے دھڑک اٹھا تھا۔ اس نے بڑی بے صبری سے لفافہ کھولا تو اس میں تہہ شدہ پیپر رکھا تھا۔ بے ترتیب ہوئی دھڑکنوں کے ساتھ زوہا نے پیپر سیدھا کرتے ہوئے اس کا متن پڑھنے کی کوشش کی تو صدمے کا شکار ہو گئی۔ سارا پیپر بالکل خالی تھا، کوئی عبارت تحریر نہیں کی گئی تھی، البتہ آخری لائن پر وقفے سے معید حسن کے 3 عدد سائن جگمگا رہے تھے۔ اس نے بے حد بے یقینی سے معید کو دیکھا۔ وہ پوری طرح اس کی طرف متوجہ تھا، جیسے اس کے رد عمل کا منتظر ہو۔ زوہا کو یوں لگا جیسے وہ اب اس کا تماشا دیکھنا چاہتا ہو۔ اسی خیال سے وہ مشکل ہی خود کو کنٹرول کر پائی تھی۔ یہ کیا مذاق ہے؟ مذاق؟ وہ بڑی حیرت میں مبتلا ہوا تھا، پھر بڑے اطمینان سے بولا، تم یہ سب ہی چاہتی تھی نا، تو میں نے کر دیا۔ اب تم اپنے کسی بھی نفع و نقصان کا ذمہ دار مجھے نہیں ٹھہرا سکتی، کیونکہ تم نے جو آخری ذمہ داری میرے شانوں پر ڈالی تھی میں اسے نبھا کر اب تمہارے حوالے کر چکا ہوں۔ تم اسے جیسے چاہے کیش کر سکتی ہو۔ مگر زوہا کو تو خون ہی کھول اٹھا تھا۔ میں نے آپ سے پورا گارنٹی کارڈ مانگا تھا، یہ آٹوگراف میرے کس کام کا؟ اس نے کاغذ کو لہرایا۔ وہ جس ثبوت کو ہاتھ میں لے کر سب پر معید کی اصلیت واضح کرنا چاہتی تھی، وہ معید حسن کی ہوشیاری کے باعث اس کے ہاتھ نہیں آیا تھا۔ عمر کے آنے پر تم اپنی مرضی کا کوئی بھی فیصلہ کر سکتی ہو، میں کوئی اعتراض نہیں کروں گا، اور نہ ہی تم پر کسی بات کا الزام آئے گا۔ اس کاغذ پر جو چاہے تحریر کر لو، میں اس سے متفق ہوں۔ وہ سنجیدگی سے کہنے کے بعد پلٹ کر اس کے کمرے سے باہر چلا گیا تھا، جبکہ زوہا بے تاثر نگاہیں اس فرشے پر جمائے ساکت بیٹھی تھی۔ صبح پورے گھر میں ایک ہڑبنگ سی مچی ہوئی تھی۔ ہر کسی کو اپنی تیاری کی فکر تھی۔ حالانکہ گھر ہی کا فنکشن تھا، اس لیے سب بہت اطمینان سے بیدار ہوئے تھے، مگر پوستیوں کی طرح باری باری ناشتہ کرتے اور دیگر تیاریوں میں اتنا ٹائم نکل گیا کہ کسی کو بھی احساس نہیں ہوا۔ مگر چونکہ سارا انتظام میرج ہال میں تھا، اس لیے تایا جان جو گرجنا شروع ہوئے تو دونوں پورشنز میں بھگدڑ سی مچ گئی۔ شاباش ہے بیٹا جی، پہلے بتاتے تو کرائے کے میزبان بھی ریسیپشن پر پہنچا دیتا۔ یہ تن صبا کے لیے تھا۔ وہ شرمندہ ہوتی اپنے کمرے کی طرف بھاگی تھی۔ سب کے پرزور اصرار پر وہ اپنی شادی کا ریڈ لہنگا پہن رہی تھی۔ بے حد پھرتی کے ساتھ کپڑے تبدیل کرنے کے بعد وہ جیولری پہن رہی تھی۔ جب اٹیچ باتھ روم کا دروازہ کھول کر نوفل باہر نکلا، آئینے میں اس کی شائبہ دیکھ کر وہ جہاں کی تہاں رہ گئی۔ تو یہ باتھ روم میں تھے۔ اس کا دل بڑے زور سے دھڑکا تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے تک وہ اپنے کمرے کا بڑی بے تکلفی سے استعمال کر رہی تھی۔ وہ اجلت میں تھا، پھر بھی صبح کی طرف اٹھنے والی اس کی نگاہ بہت بے ساختہ تھی، مگر وہ اسے قصدن نظر انداز کرتا شرٹ پہننے لگا۔ وہ تیزی سے کلائی میں چوڑیاں پہن رہی تھی۔ اب اس نے بال جھٹک کر شانے سے پیچھے کیے تھے، اور اب وہ ذرا سا لہنگا اونچا کیے جوتوں میں پاؤں ڈال رہی تھی، اور اب نہ چاہتے ہوئے بھی نوفل کے دھیان کے سارے دھاگے ایک ایک جنبش سے الجھ رہے تھے۔ خود کو سنبھالنے اور سرد مہری کے خیال میں مقید رکھنے کی کوشش میں وہ جھنجھلا کر رہ گیا۔ کالر کا بٹن انتہائی کوشش کے باوجود نہیں لگا تو کچھ بگڑتی ذہنی کیفیت اور کچھ جھنجھلاہٹ آمیز غصے سے اس نے اپنی آخری کوشش کر ڈالی۔
नतीजतन बटन ही हाथ में आ गया। शिट, वो अपनी बर्दाश्त की आखिरी हद पर था। जितनी जल्दी वो उस कमरे से निकलना चाह रहा था, उतनी ही किस्मत तका दे रही थी। करीब था कि वो शायद उतार फेंकता। क्या हो गया? सबा उससे बेखबर बिल्कुल भी नहीं थी। उसकी झुंझलाहट कम आंखें तो जान नहीं पाई, मगर उसे खुद से उलझते वो देख चुकी थी। इसलिए बेसाख्ता ही उसकी तरफ मुड़ कर पूछा तो वो गुस्से से बोला, ये हो गया है। हथेली पर रखा बटन उसे दिखाया तो अंदाज हद दर्जा बेजार कुन था। ओफो, वो भी हल्के से तासुफ में घिर गई थी। जितना टाइम कम था उतनी देर होती जा रही थी। ऊपर से ही बटन की मुसीबत। पल भर सोचने के बाद उसने पलट कर दराज में से सुई धागा निकाला। नौफिल अभी तक यूं ही उकताहट बेजारी के हिसार में घिरा खड़ा था। उसके पास जाकर उसने ऑफ़र की, अगर आप खुद बटन लगा सकते हैं तो ठीक है, वरना मैं लगा देती हूँ। नौफिल किसी और ही ध्यान में था। खामोशी से उसके सामने हथेली खोलती। बटन थामते हुए सबा ने एक नज़र नौफिल की बुलंद कामत पर डाली तो उसे एहसास हुआ कि बावजूद उसकी अच्छी हाइट के उसके सामने वो गुड़िया सी लग रही थी। 2 मिनट के लिए यहाँ बैठे प्लीज़। उसने बेड की तरफ इशारा किया था। लेकिन ज़रा जल्दी, मुझे फ़ौरन हॉल में पहुँचना है। वो गहरी संजीदगी से बोला था। मुझे भी तो वहीं जाना है। उसने झुककर बटन को उसकी जगह पर जमाया और सुई से टाँगते हुए बोली, फिर मज़ीद गोया हुई। मेरे ख्याल में तो सब तैयार होकर जा चुके हैं, सिर्फ मैं ही हूँ सबकी डांट खाने के लिए। वो बटन लगाती हुई नॉवल के इस कदर करीब थी कि इस कुर्बत ही के एहसास को दबाने के लिए बिला ज़रूरत बोल रही थी, वरना दिल की धड़कनें तो इस कदर भी तरतीब थी कि हद नहीं। और नौफिल तो जैसे खुद को किसी इम्तिहान में डाल बैठा था। महकता हुआ गुलाब सा पुरलताफत सरापा उसे चंद इंच के फासले पर था। वो चाहता तो नहायत से उसके किसी भी नक्श को छू सकता था। ये ख्याल किसी तेज़ धारी तलवार की मानंद उसके जहन में लहराया। नौफिल को अपनी निगाह अपने इख्तियार में करने में बहुत दिक्कत होने लगी। सबा के हाथों की लर्जिश, चेहरे की बदलती रंगत वो बहुत सराहत से महसूस कर गया था। उसकी पेशानी पर चमक उठने वाली शबनम एक निगाह डालते हुए वो फी अल्फार उसका हाथ रुक गया था। बस इतना ही काफ़ी है। उसने एक झटके से धागा तोड़ दिया तो सबा फ़ौरन ही पीछे हट गई। वो उठ खड़ा हुआ था, फिर भी निगाह उस पर मज़ीद डाले बिना अपना कोट और टाई उठाए कमरे से निकल गया। सबा दिल पर हाथ रखे गिरने के से अंदाज में अपने बिस्तर पर बैठ गई। पल भर की गुर्बत नहीं सही जाती इस शख्स की, और अगर कभी जो ये मुझ पर इल्तिफ़ात की बारिश कर दे तो। उसने अपने दिल में मीठा सा दर्द उठता महसूस किया था। सब लोग मैरिज हॉल पहुंच चुके थे, जबकि सबा और लाइबा की ड्यूटी सुहा को पार्लर से तैयार कराना ठहरा, जिसे चांद ने बहुत जिद करके उन्हें पिक एंड ड्रॉप की जिम्मेदारी अपने सर ली थी। और उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि उसका दिलकश रूप था, और ये बात अब किसी से छिपी हुई तो नहीं रही थी कि उन दोनों का रिश्ता उन सभी के ज़ेर गौर था। तभी अनस और इमाद ने उसे अच्छा खासा रगीदने के बाद ये जिम्मेदारी उसके हवाले कर दी थी। बंदा तई भल्ले लगाने का ठेला लगा ले, बहस चुरा ले, बल्कि गवालिया बन के घर घर दूध बेच ले, मगर किसी के इश्क में न पड़े। नरी ख्वारी है। वो बड़ी महारत से गाड़ी ड्राइव करता, बावाज़ बुलंद वहारे ख्याल कर रहा था, जबकि इतनी ही महारत के साथ बैक व्यू मिरर भी पिछली नशिस्त पर सुहा के साथ बैठी लाइबा पर सेट कर रखा था, जो आज गोल्डन ब्राउन लिबास में कुछ ज़्यादा ही पुरकशिश लग रही थी, या फिर उसका हर रंग ही दिल में घुबा करता था। बहुत अच्छे, तो फिर कब लगा रहे हैं आप जनाब दही भल्ले का ठेला? सबा ने मुस्कुराहट दबाते हुए बड़ी सादगी से पूछा था। वो भी एक उस्ताद था, बड़ी होशियारी से बोला, मैं भला क्यों, मैं इन चक्करों में नहीं पड़ता। मैं तो उनकी बात कर रहा हूँ जो इश्क में पड़ते हैं। उसी वक्त एक मोटरसाइकिल के गलत तरीके से ओवरटेक करने पर उसने बर वक्त ब्रेक दबा दी, तो संभलने की कोशिश के बावजूद वो तीनों ही इधर उधर टकरा कर रह गईं। इलाही खैर, सबा का दिल दहल गया था। इन्हें तो फ़ौरन से बेशतर चांद गाड़ी चलाने का लाइसेंस बनवा लेना चाहिए। लाइबा ने अपनी कहानी चलाते हुए जल कर एक और वैकेंसी का हवाले दिया था। बहुत गलत बात है यूँ किसी को मिसगाइड करना। चांद ने एक मुस्कुराते निगाह आईने में झलकते उसके सुंदर से रूप पर डालते हुए गाड़ी गियर में डाली थी, और साथ ही बोला, अब तुम भला किसी चांद गाड़ी के ड्राइवर के साथ शादी करोगी? सबा जोर से हंसी तो लाइबा को करंट सा लगा। ये क्या बकवास है, मेरा यहाँ क्या जिक्र? ओहो, उसके भड़कने पर चांद को जैसे बहुत मज़ा आया था। देख रही हो सबा, ऐसे होते हैं मजनू को पत्थर पड़वाने वाले, पुनों को शहर में जलाने वाले, रांझे को तख्त हजार छुड़वाने वाले, और अब चांद को चांद गाड़ी ड्राइवर करवाने वाले। वो ऊँची आवाज़ में बोला तो लाइबा का जी चाहा कि उसकी गर्दन ही दबा दे
ज़ोहा तो सर मुँह लपेटे थी, मगर सबा अब बाकायदा मुड़ कर अपनी हंसी रोकने का तकल्लुफ़ किए बगैर उसे देख रही थी। देख रही हो सबा, ये मुझे ही कह रहा है। वो मारे शर्म के रुहासी होने लगी थी। तो तुम कोई और बिजनेस या जॉब क्यों नहीं बता देती इन्हें? सबा ने भी शरारत से कहा तो वो मुंह फुलाए खिड़की से जुड़कर बैठ गई। ले जी, आपकी पार्टी तो नाराज़ हो गई है। सबा ने सीधे होते हुए चांद को कहा तो वह हंस दिया। फिर ऊँची आवाज़ में बोला, इससे कहो ज़रा सामने होकर बैठे, मैं इससे ज़्यादा मिरर को नहीं मोड़ सकता। तो ज़रूरत भी क्या है मुझ पर मिरर सेट करने की? उसके तवक्को के ऐन मुताबिक लाइबा बोली तो चांद ने कहका लगाकर कहा, तुम्हें कौन देख रहा है? बल्कि तुम्हारी वजह से मुझे पीछे का व्यू दिखाई नहीं दे रहा। इससे कह रहा था कि मिरर की रेंज से हट जाओ ताकि मैं ट्रैफिक देख सकूं। लाइबा की दुर्गतबंदी देखकर सबा को बहुत हंसी आ रही थी, मगर उस वक्त हंसने का मतलब लाइबा को परेशान करना था। तो उसने चांद के बाजू पर हाथ मारते हुए कदर रौब से कहा, इस तरह की होशियारियाँ दिखाकर आप अपने लिए ही मुश्किलात पैदा कर रहे हैं, क्योंकि पेशी अभी कोर्ट ही में है। डोंट वरी सिस्टर, जज वकील सब अपने काबू में है। गवाह की क्या मजाल जो मेरे हक में न गवाही दे। वो सूरत हाल को पूरी तरह एंजॉय कर रहा था, मगर लाइबा उससे सख्ती से खफा हो गई। भला मोहब्बत के दावेदार यूँ तंग किया करते हैं? इसे भी चेक करो, कहीं सो तो नहीं गई। सिवा को ज़ोहा का ख्याल आया था। रात को शदीद टेंशन के बायस वह बुखार में मुब्तला थी और किसी से भी बात नहीं कर रही थी। ये अब सिर्फ 3 बार हाँ करने के बाद बोलेगी, इमाद ने कहकर मरियम फुप्पो से झापड़ भी खा लिया था। चांदो ने पार्लर ड्रॉप करके वापस हो गया तो ज़ोहा को ब्यूटिशियन के हवाले करके वो दोनों स्टूल पर आ बैठी। मुझे तो खामखा रीटेक करवा दिया है दुल्हन का। सवा को अपना लहंगा और वज़नी दुपट्टा संभालने में मुश्किल पेश आ रही थी। हालांकि घर आए ब्यूटिशियन ने उसकी हिदायत पर उसके बालों के साथ साथ दुपट्टे को भी बहुत अच्छे तरीके से सेट किया था। अब भी वो नागवारी से बोली तो लाइबा ने शरारत से पूछा, कहीं ये इल्ज़ाम नौफल भाई के सर तो नहीं लगा रही? लाइबा उसका मतलब समझकर वो तेज़ी से सुर्ख पड़ी थी, साथ ही उसके बाजू पर चुटकी भरी वो उछल कर रह गई। बहुत फास्ट जा रही हो, इंटरनेट का ज़माना है यार, सब चलता है। वो बड़े अंदाज से बोली, फिर सबा की शक्ल देखकर हंस दी। ये ज़ोहा थी, दुल्हन आपे का रूप उसके बेहद संजीदा और सोगवार से सरापे को इस कदर मावराई बना रहा था कि किसी को भी यकीन नहीं आया। अभी अभी सबा और नगीन ने उसे लाकर स्टेज पर दूल्हा बने मोहित के साथ बिठाया था। रस्ट कलर में वो दर हकीकत बेहद हसीन लग रही थी। अब से 1 घंटा पहले निकाह का फरीज़ा अदा किया गया था, मगर ज़ोहा को किसी भी बात का होश नहीं था। तबीयत तो पहले ही से ख़राब थी और निकाह से पहले तक टेंशन भी हद से सवा थी, मगर उसके बाद से वो बिल्कुल साकित और जामिन बैठी थी। दोनों हाथों की उंगलियां आपस में जकड़े सुर्ख मरतूब लोगों को सख्ती से बंद किए, जैसे अब कभी कुछ भी बोलने का इरादा ना हो। इससे पहले दुल्हा बना मोहित अपनी तमाम तर वजाहत के साथ सबकी बेतहाशा तौसीफ़ी नज़रों के हिसार में था, मगर जब ज़ोहा को उसके साथ लाकर बिठाया गया तो जैसे कुदरत की कोई तख्लीक मुकम्मल हो गई हो। हमारे तशक्कुर के ताईजान की आंखें नम हो गईं। आज मैं हसन और तहीना की रूहों के सामने सुर्ख रूह हो गई। खुदा मेरे सब बच्चों को यूं ही हंसता बसता रखे। खुशियाँ, हंगामे, बेफिक्री। कैमरा और मूवी मेकर्स मस्तियात में रहे थे, रस्में हो रही थीं। जहाँ आज लड़कियों की शौकियाँ उरूज पर थीं, वही तमाम लड़कों की बसजस्ती भी काबिल दीद थी। हमरा और ज़ोहा की सहेलियाँ दूध पिलाई के नेक के बाद झगड़ रही थीं। पहले तो सब लड़के मोहित के दूध पीने के हक में नहीं थे। ये कोई बच्चा थोड़ी है, दूध पीने की उम्र से निकल आया है। इमाद ने एतराज़ किया था, ये बच्चे वाला दूध होता तभी आप यहाँ होते। ये दूध तो किस्मत वालों को नसीब होता है। ज़ोहा की सहेली बिनिश ने तंज किया, जो इमाद को सरासर खुद पर हमला महसूस हुआ। इन्हें भी पता चल गया है कि आंटी तेरी शादी नहीं कर रही। चांद ने उसके कान में सरगोशी की थी, फिर हाँक लगाकर बोला, ये बच्चा नहीं बल्कि बचा हुआ है, वो भी शादी से। जल्दी करें मोहित भाई, सिर्फ 20,000 ही तो मांगे हैं। एक नज़र ज़ोहा पर डालें तो शायद 30,000 ही दे डालें। सादिया ने अपने मखसूस शौक अंदाज में कहा तो उनकी चालाकी पर मोहित मुस्कुरा दिया। बशर्ते एक डर के मारे हवास न उड़े। तो अनस ने लुकमा दिया था। ज़ोहा भी सुन रही है ना, नोट करती जाएं कि बाद में किस किस से बदला लेना है। हमरा ने ज़ोहा का घुटना थाम कर सर हिलाते हुए कहा था। तब मरियम फुप्पो ने ज़ोहा की खराबी तबीयत का ऐलान करते हुए जल्द अज जल्द रस्में ख़त्म करने का ऐलान कर दिया था। 10,000 रुपये ज़ोहा के दोस्तों में बांटे गए, जबकि हमरा, नगीन और सबा को सोने के खूबसूरत लॉकेट मिले, जबकि बाकी के 10,000
کزنس میں تقسیم ہو گئے۔ لڑکیاں نعرے لگاتی ہوئیں بہت شوقی سے اسٹیج سے اتری تھیں۔ لٹ گئے ہیں آج تو۔ ان سب کو موعد سے ہمدردی ہو رہی تھی، مگر وہ مبہم سی مسکراہٹ کے ساتھ اپنے مخصوص انداز میں بیٹھا تھا۔ مہمانوں کو کھانا کھلانے کے فوری بعد طاہر جان نے رخصتی کا آرڈر دے دیا تھا۔ واپسی پر میں بھی موعد بھائی کے ساتھ بگی میں بیٹھ کر جاؤں گی۔ ہمرا کو سوچ کر ہی خوشی ہو رہی تھی۔ ڈیئر کزن، بگی میں فالتو اور فضول لوگوں کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ ہاں البتہ پائیدان پر چاہو تو۔ ہینڈی کیم کو اس کے دلکش روپ پر فوکس کرتے ہوئے وجدان نے اسے چھیڑا تو وہ خونخوار نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ پھر دانت پیس کر بولی، پائیدان پر تو تم بیٹھو گے، کیونکہ کچھ جان کی جگہ وہیں ہوتی ہے۔ خواہ رخصتی کہہ کر والد صاحب بچے کا دل خوش کر رہے ہیں، حالانکہ سکھ ایام تھا بیچارے کا۔ انس نے واپسی پر موعد کے شانے پر بازو دراز کرتے ہوئے بظاہر بڑی ہمدردی سے کہا تو نعمان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر پیچھے ہٹاتے ہوئے موعد کو گھور کر کہا، یہ اسی لائق ہے، جہاں اتنی ساری رسمیں ہو گئیں، کیا ٹائم لگنا تھا رخصتی میں؟ ابھی دلہن کو لے کر گھر جا رہا ہوتا، مگر نہیں، وکیل صاحب تاریخوں پر تاریخیں دیے جا رہے ہیں۔ کیا بیچ میں لٹک گئے ہو موعد؟ اسے تو بہتر تھا کہ منگنی ہی رہنے دیتے۔ یہ دیکھو، نہ منگیتر نہ شوہر۔ عماد نے بھی جی بھر کر افسوس منایا تھا۔ موعد انہیں گھور کر رہ گیا۔ وہ سب تو جیسے اس کی بد نصیبی کا غم منا رہے تھے۔ واپسی پر وہ گاڑی میں انہی کے ساتھ تھا، اسی لیے ان کی الٹی سیدھی بھی سننی پڑ رہی تھی۔ ویسے موعد، ذرا بتاؤ تو اس وقت کیا احساسات ہے؟ ابرار کو نعمان کی خسر پسر نے کوریدنے والے انداز میں پوچھا تو وہ ان کا مطلب سمجھتے ہوئے لاپرواہی سے بولا، بہت سخت نیند آ رہی ہے یار، جاتے ہی سوؤں گا، کیونکہ کل ایک بہت اہم پیشی ہے میری۔ ان سب کو صدماتی چپ لگ گئی تھی۔ ابے دماغ تو نہیں چل گیا تمہارا؟ ابے نکاح پڑھوا کے آ رہے ہو کسی لڑکی کے ساتھ، اور کل کیس مقدمہ لڑنے جا رہے ہو؟ انس جیسے رومانٹک نیچر بندے کے لیے تو در حقیقت یہ بہت صدماتی بات تھی۔ اتنی دل جمائی سے اپنا مقدمہ لڑا ہوتا تو کیس جیت کے آ رہے ہوتے۔ ابرار کوڑا تھا، کس بات کی پریشانی ہے یار تم لوگوں کو؟ موعد کو ان کے انداز پر ہنسی آ گئی تھی۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھے انس نے مڑ کر اسے ناراضگی سے دیکھا۔ میں تم سے بالکل بھی خوش نہیں ہوں۔ ایک بار کہتے ابو جی سے، میں دیکھتا کہ وہ کیسی رخصتی نہ ہونے دیتے زحا کی۔ میری ڈیمانڈ ہی کب تھی یار؟ وہ مطمئن تھا، خدا ناخن بھی کنجے ہی کو دیتا ہے۔ لوگ یہاں شادی کے لیے ترس رہے ہیں اور جن کی ہو رہی ہے ان کو کوئی دلچسپی ہی نہیں۔ ڈرائیونگ کرتے ہوئے عماد نے بڑی حسرت سے کہا تھا۔ وہ لوگ میر ہاؤس پہنچے تو باقی سب کی گاڑیاں پہلے ہی سے وہاں موجود تھیں۔ کیا خیال ہے موعد، اگر تم کہو تو ملاقات کرواؤں زحا سے؟ اندر کی طرف بڑھتے ہوئے ان سب سے ہٹ کر انس نے اس کے کان میں سرگوشی کی تو وہ پیچھے ہٹ کر اسے گھورتے ہوئے بولا، تم شاید بھول رہے ہو کہ وہ میری منقوہہ ہے اور مجھے ایسی ملنے نہ ملنے کی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ انس گہری سانس بھر کے رہ گیا۔ وہ اندر آئے تو محسوس کن خاموشی نے ان کا استقبال کیا تھا۔ کیا ہوا؟ کہاں ہے سب لوگ؟ انس نے پریشان صورت لیے بیٹھی لائبہ سے پوچھا تو وہ پریشانی سے بولی، زحا کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے، اس کے کمرے میں ہے سب ایک دم سے مستعد ہوئے تھے۔ ڈاکٹر کے پاس نہیں لے گئے؟ انس نے تفکر سے پوچھا۔ آپ کے گھر کے پاس جو ڈاکٹر رہتی ہیں انہیں بلایا ہے۔ اس نے ڈاکٹر زارا مجاہد کا حوالہ دیا، جو ان کے بلاک میں رہنے کی وجہ سے ان کی فیملی ڈاکٹر بھی تھی۔ اوکے جی، تو ہمارا ایپیسوڈ ہی میں ختم ہوتا ہے، اور آپ کو اب تک کیسا لگ رہا ہے مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور زحا نے تو خیر ٹھان لیا تھا کہ اس کو اپنی طبیعت خراب کرنی تھی اور اس نے وہ کر لیا۔ ہاں مطلب جو اس نے سوچا تھا ویسا ہوا نہیں نا، مطلب وہ سوچ رہی تھی کہ موعد اس کو وہ گارنٹی دے گا تو وہ سب کو وہ دکھا دے گی اور وہ شادی نہیں ہوگی۔ ہائے بیچارے کا پلان چاپٹ کر دیا اس نے، کتنا چلاک ہے۔ صحیح کہتے ہیں اس کو، صحیح کہتا ہے اس کو انس، میسنا بھننا چلے کوئی نہیں۔ اور صبا اور نوفل کا جو آج کا تھا کافی اچھا سین تھا، مجھے کافی اچھا لگا۔ اور آپ کو کیسا لگ رہا ہے ابھی تک مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور وہ والا سین بہت اچھا تھا جو لائبہ والا تھا، وہ اس سے کہہ رہا تھا کہ مطلب میرر کے پاس ہو کے نہیں بیٹھو، مطلب میرر کو اس سے زیادہ نہیں موڑ سکتا، اور اس نے اس کے لیے موڑا تھا اور پھر کہتا ہے کہ ٹریفک کی وجہ سے تھا۔ ہے کافی اچھا تھا آج کا ایپیسوڈ، مجھے بہت اچھا لگا۔ اور چلیں آج کے لیے بس اتنا ہی، اب ہمیں سنتے رہے اور اپنا خیال رکھیے گا۔ اب ہم آپ سے کل ملیں گے۔ آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ہمارے اکاؤنٹ کو فالو کر لیجیے، اور اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔